अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मनाज़र अली। नाजरीन, NA 121 में नून लीग के तगड़े उम्मीदवार को शिकस्त देने वाले वसीम कादर, इनके आजकल खूब चर्चे हैं, मीडिया पे ख़बरें चल रही हैं। ख़ुद बड़ा कम नज़र आ रहे हैं लेकिन मीडिया पे उनकी पुरानी फुटेज, तस्वीरें, ख़बरें बड़ी आम हैं और सोशल मीडिया पे बड़ा गर्मा गर्म माहौल बना हुआ है। हल्के के लोग भी उन्हें तलाश कर रहे हैं लेकिन वो मिल नहीं रहे। पता चला है कि घर को भी ताले हैं, डेरे में भी नज़र नहीं आ रहे। एक वोटर उनके हलके के, उन्होंने थाने में दरख्वास्त दे दी है कि जिस हलफ की बिना पर उन्होंने वोट मांगा था वो वोट हमने दे दिया, लेकिन वसीम कादर साहब ने अपनी वफादारियां बदल ली हैं, लिहाजा उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। तो वो शहरी, वो वोटर हमारे साथ मौजूद हैं। राशिद काकड़ साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या सोच के, क्या इसके पीछे नज़रिया है, क्या सोच है कि आपने एक बंदे को वोट दिया, वो बंदा जीत गया और अब आप उसके खिलाफ कार्रवाई कराना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं NA 121 का वोटर हूँ। मैंने वोट कास्ट किया है वसीम कादर साहब को। मैंने वोट कास्ट किया है इनके हलफ पे। इन्होंने हलफ दिया, कुरानी आयात पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जान के कहता हूँ कि मैं इमरान खान का सिपाही हूँ, आप मुझे अपना वोट अमानत दें, मैं अमानत आपके इमरान खान साहब को पहुँचा दूँगा जब मैं जीतूँगा। उस हलफ पे हमने इनको वोट दिया। हम वसीम कादर को नहीं जानते थे, हमने नज़रिया इमरान खान को वोट दिया। इन्होंने हमारा वोट चोरी किया, हमारा मैंडेट चोरी किया, कुरानी आयात की बेहरमती की, उससे मुनहरफ हुए हैं और उसके ख़िलाफ़ मैं थाने चला गया। अच्छा, शेख साहब चूँकि बड़े तगड़े उम्मीदवार हैं और वो हार गए, उनको गुस्सा भी होगा यकीनन। ये कहीं ऐसा तो नहीं कि शेख साहब का कोई आइडिया हो कि उन्होंने आपको पीछे लगा दिया हो कि वसीम कादर को थोड़ा घसीटना है, ऐसे करना है, तो ऐसा मामला तो नहीं है? हाँ, गुड क्वेश्चन जी। इसमें अगर वो दोनों इस टाइम सेम पेज पे ना होते तो ये तो मुमकिन था कि वो अगर अदर पार्टीज़ में होते। अभी तो वो सेम एक ही नहीं, हार भूलती नहीं है पार्टी एक भी। उन्होंने शेख साहब का आपको पता है कि वो हार भूलेंगे नहीं, तो ये तो मुमकिन है। बहरहाल आपकी ज़ेर लब जो मुस्कुराहट है ये भी कोई ज़ुबान है, तो बताएं असल बात क्या है? नहीं, मैं ज़ाती तौर पे चूँकि उनको जानता ही नहीं हूँ, ना मैंने कभी उनको वोट किया। एक इलाके के MNA से आगे उनका मुझे तारुफ नहीं है। मैं तो पहला वोट कास्ट किया और वो ये वसीम कादर साहब को किया, PTI के उम्मीदवार को। तो इस लिहाज से कोई ऐसा मामला नहीं है। वो मैंने अपने ज़ाती हैसियत में अपने ग्रीवियंस के लिए ये थाने में एप्लीकेशन। तो ये एक रुकन असम्बली जो मुंतखब हो चुका है हल्के से, ज़ाहिर है वोट तो लोगों ने डाले हैं, तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए आप थाने जाते हैं, फ़र्दर भी आप परसू करेंगे इसको। आपको डर नहीं लगा कि कोई मेरे ख़िलाफ़ कोई मसला ना हो जाए? सर, डर तो उन्होंने ख़त्म कर दिया जब वसीम कादर साहब ने, चाहे वो झूठ में बोला, मुनहरफ करके बोला, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो डर तो उसमें ख़त्म हो गया। डरने वाली क्या बात है? जब हमने अपने राइट के लिए बात नहीं कर सकते तो हमने किसी के लिए क्या करना है? मैं खुद बाय प्रोफेशन एक लॉयर हूँ, तो मैं अगर अपनी ज़ात के लिए, मेरी अपनी जो चोरी हुई है, मेरा मैंडेट चोरी हुआ है, मेरा जज्बात चोरी हुए हैं, तो मैं उसके लिए नहीं, अब अगर कुछ कर सकता तो मैं लोगों के लिए। तो कानून को आप बेहतर समझते हैं, क्या कानून में कोई ऐसी गुंजाइश है कि एक बंदे के ख़िलाफ़ इस तरह के मामले में कोई कार्रवाई हो सकती है, पर्चा हो सकता है या कुछ इस तरह का है? ये अपनी नौयत की गालबन पहली एप्लीकेशन होगी। और उसके अलावा ये है कि इसने जो कुरानी आयात पढ़ी हैं उससे मुनहरफ हुए हैं, तो कानून में बड़ा वाज़िया 295 पाकिस्तान पिनल कोड अगर पढ़ी जाए उसमें बड़े वाज़िया इस पे ये ट्रैक्ट करते हैं ऑफेंसेस। उसके अलावा ये इन्होंने हमारा जो मैंडेट है चोरी किया है, हमें जो है इन्होंने चीट किया है, जैसे कि एक आम कोई भी चीटर, कोई भी धोखाबाज बंदा आके धोखे करता है। नहीं, आपको ये भी तो हो सकता है किसी, जैसे कि पहले मैंने बात की, कहीं से पैसे लगाए गए हों, तो अगर ये साबित हो गया काकड़ साहब, तो ये तो मामला फिर वीडियो रिकॉर्ड हो गई है, सोशल मीडिया पे वायरल भी हो सकती है। तो अगर कुछ ऐसा साबित हो गया कि पैसे लेके आपने उस बंदे को बदनाम मज़ीद कर दिया? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यही मेरा जवाब है। अच्छा, यही आपका जवाब है? अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये आइडिया किसका था? आपने ख़ुद सोचा, हल्के की आवाम ने, या किस तरह से ये आया कि हम पुलिस को दरख्वास्त देते हैं? सर, इसमें हुआ ऐसे है कि मेरी मुकम्मल फैमिली, मेरी वालदा व्हील चेयर पर जाके, वालिद साहब, बुज़ुर्ग, बच्चे, फैमिली सब 8:15 बजे वोट कास्ट करके आए हैं।
تو 8:15 بجے ووٹ کاسٹ کر کے آئے ہیں اور یہ اس نے 48 آورز کے اندر اندر ہمارا سودا کر لیا ہے. تو یہ جذبات اندر سے آئے ہیں. میں نے کسی سے نہ ایون پی ٹی آئی کے دوست بھی مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں کہ کسی قسم کی ضرورت ہو, آپ کو مجھے ہیلپ کی ضرورت ہو تو, لیکن ان کی بھی مہربانی. اور بہت سارے پوری دنیا سے چاہنے والوں نے فون کیے ہیں, ہر قسم کے خراج تحسین تک پیش کر دی ہیں, تو ان کی مہربانی ہے. لیکن میں ذاتی حیثیت میں جنگ کر رہا ہوں اور جنگ لڑوں گا. یہ اس ایف آئی آر تک بات نہیں ہے, میں اس کو الیکشن کمیشن میں بھی لے کے جاؤں گا. ان کو ریٹ میں جا رہا ہوں میں, بالکل تیار ہے. کل انشاءاللہ ریٹ میں جائیں گے ہائی کورٹ میں. اس کی حلف برداری میں نے روکنی ہے. اخلاقی طور پہ پہلے ان کو آپ کو ملنا چاہیے تھا, آپ نے ملنے کی کوشش کی, ان کے گھر گئے یا ڈیرے پہ یا کہیں کچھ اس طرح کا آپ نے پہلے کوشش کی ہے کہ بات تو کریں فیس ٹو فیس, اس کے بعد ہم قانونی کارروائی کی بات کریں؟ جی بالکل, ان سے فون پہ رابطہ کیا, جتنے اویلیبل نمبرز تھے ان سے رابطہ کیا. ان کے تمام نمبرز بند ہیں, ان کے گھر پہ تالے پڑے ہوئے ہیں, این اس طرح جیسے کوئی اشتہاری ملزم بھاگا ہوتا ہے نا ہماری ٹرم میں, پولیس کی یا وکلا کی ٹرم میں, تو وہ اشتہاری کی طرح بھاگے ہوئے ہیں. ساری دنیا ان کے پیچھے ہے. مجھے تو میرے علم میں آیا کہ جس دن وہ پی ٹی آئی نون لیگ میں گئے ہیں اس دن لوگوں نے ان کے گھر کا گھراؤ کر لیا, لوٹے اور جوتے مارے ان کے گھر پہ. تو یہ پولیس نے ایریا کی لائٹ بند کر کے ان کی جان چھڑوائی. اچھا, آپ نے اپنی نوعیت کی یہ پہلی درخواست جب دی تو وہ چیزیں وائرل ہوئیں, لوگوں کو پتہ چلا, تو کہیں سے دھمکی آئی ہو, کہیں سے کوئی پریشر آیا ہو کہ اس درخواست کو واپس لے لیں, ایسا کچھ ہوا ہے؟ خاموش پیغامات مل رہے ہیں. اور یہ ساری, چونکہ میں خود لائر ہوں, مجھے ان چیزوں کا اندازہ تھا پہلے ہی. یہ سب کچھ میں نے سوچ کے کیا ہے اور انشاءاللہ میں لیگل فورم یوز کر رہا ہوں. ہماری کوئی ذاتی دشمنی ان سے نہیں ہے. انہوں نے ہماری جو چیزیں, جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے, جو ہمیں ریلیف ملے گا انشاءاللہ کورٹ سے ملے گا. اچھا, ایسے کیسز میں, مقدمات میں ظاہر ہے پیسے بھی لگتے ہیں. چلیں آپ وکیل ہیں, آپ خود سارا کر لیں گے, پھر بھی آخر اخراجات تو ہوں گے. تو یہ سارا کون افورڈ کرے گا؟ اتنا بڑا آپ نے لمبا کرنا ہے, یہ اپنی جیب سے کریں گے, ہلکے کے لوگ کریں گے؟ بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ کہیں سے پیسہ تو نہیں آ رہا. جی اس میں کوئی اخراجات نہیں ہے جی. یہ 4 صفحے ہوتے ہیں, ہم روز ہی یہ لکھتے ہیں, روز ہی ٹائپ کرتے ہیں. تو ہماری کوئی معاملہ نہیں ہے. عدالت کا معاملہ الحمدللہ ہم وکیل ہیں, ہم خود کرتے ہیں. ہم نے کون سا کسی کو کیمپ لگا کے کچھ, لوگوں سے تو کافی فیس لے لیتے ہیں, اس کا مطلب ہے اب وہ پروفیشنل اس میں ٹیکنیکلٹی ہے, جہاں ہر شعبے کی اپنا ہوتا ہے جی, وہ پروفیشنلزم ہے. لیکن یہ چونکہ میرا ذاتی کیس ہے تو میں اس کو لڑوں گا انشاءاللہ, آخری دم تک لڑوں گا. چلیں جی, بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے راشد کاکڑ صاحب کی گفتگو سنی. وہ کہتے ہیں کہ میں آخری حد تک جاؤں گا, اس کیس کو لڑوں گا. اپنی نوعیت کی پہلی درخواست آئی ہے کہ ایک امیدوار, اس کو حلقے کے لوگ منتخب کرتے ہیں, ووٹ دیتے ہیں, پھر جب وفاداری وہ بندہ بدلتا ہے تو وہ تھانے چلے جاتے ہیں, پولیس کو کہتے ہیں کہ اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا آگے بنتا کیا ہے. آپ بھی انتظار کریں, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. اس ویڈیو میں اجازت دیں. اللہ حافظ.